यार इनको उतार दें, इनको नीचे उतार दें यार, ये हर टाइम ड्रंक रहते हैं यार, इस तरह मजा नहीं आता। एक मिनट अबू बकर भाई जरा ठहर जो, जरा सुन लें जरा क्या कहना, क्यों उतार देते यार? अगर कोई बंदा आता है तो उनका शाम के 6 बजे के बाद तबलीग का वक्त होता है यार, कर लेने दिया करें। एक मिनट आमिर भाई वो ड्रंक होते हैं हर टाइम यार, फिर तो वो उनका तबलीग का एक तरीका है ना, शाम के 6 ड्रंक की भी सुन लें, पता चले शायद कोई काम की बात हो। हाँ हाँ, जिस तरह का भी है बंदा। जी शाही साहब चले उठाएं डालो यार। क्या देखें, सबसे पहले इसके बारे में ऐसा बोलना नहीं चाहिए। बेशर्म लोग हैं जो बोलते हैं, क्योंकि मेरे पास नहीं बैठे हुए, ठीक है। मुझे बोलने की नॉर्मल आदत नहीं है, ठीक है। कभी कभी देख लेता हूँ, कभी कभी पॉइंट होता है बोलने का, उधर बंदे को बोल लेना चाहिए। अब मैं कुछ शौकिया तौर पे थोड़ा बोलता हूँ, अब मेरे बारे में ऐसे बोले, ये बोले, मेरे लिए ना बहुत ही आप जो बयान करना चाहते हैं वो बयान कर नहीं होनी चाहिए। हम इंसानों में ना, हम इंसान ही बेवकूफ है ना। मैं डॉक्टर हूँ इंसानों का, शाही साहब इंसानियत फितरत, मैं लालच भेजता हूँ हमारे इंसानी फितरत पे कि हम समझें क्या। हालांकि अल्लाह ने हमें इतनी अच्छी किताब दी थी। और भाई सुन तो लें, आप चुप ही नहीं कर रहे आप। वो मुझे बात क्लियर कर यार, हकीम राशिद की तरह आपने कोई हमारा वो यार, मेरी बात सुन लेंगे तो उसके बाद आपको टाइम दूंगा ना बोलने का। पर टाइम आपने हमसे लेना है कि हमें आके देना है टाइम आपने? यार देखें, फिर मैं चला जाता हूँ। नहीं, आप चले जाने चाहें तो चले जाएं, लेकिन बात करनी है तो तरतीब से करें। आपको टाइम दिया है, थोड़ा अपना तारुफ तो करवा दिया, आपका कौन है, क्या बात कर रहे हैं आप? अपनी सुनाई जा रहे हैं, मैं सुन रहा हूँ, और बहुत प्यार मोहब्बत से। मुझे तो इंसानियत से प्यार मोहब्बत। सारे मिर्जाइयां देखो, लगता है कुछ सट्टी लगती है। इंसानियत से आपको प्यार है, आपका ध्यानी है। हम इंसानों को हो क्या गया है? हेलो, आपका ध्यानी है, अपना तारुफ तो करवा दें पहले लोगों को। दूसरा ये बताएं कि आपने कोई कह रहे हैं कि ड्रंक किया हुआ है, इस तरह का कोई मामला है? ना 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 ना, कुछ भी नहीं किया हुआ, लेकिन ना आप लोगों की बातें सुनी थी सिर्फ। क्या खाया, क्या पिया है? कि मैं ऑनलाइन नहीं होता नॉर्मल ज्यादा, ठीक है। तो बस थोड़ी बहुत ही जब बात होती है ना, मैं कर लेता हूँ। वीकेंड पे थोड़ा सा पी लेते हैं। ना हमारे पास ना इतना हौसला है ना, आपके पास उतना हौसला भी नहीं होगा। मैं कैमरा ऑन करें, बैठ के जरा कैमरा ऑन करें। हौसला होता है, मैं अपने हौसले से बात करता हूँ, ठीक है। कैमरा ऑन करें, कैमरा। शुक्र करता हूँ, और अल्लाह को प्यार करने वाले और इंसानों को हम क्या ड्रामा दुनिया में चला के बैठे हुए। चले आगे आप बात करें। उसके पास कुछ भी कहने को नहीं यार, कुछ नहीं। अच्छा, नहीं कुछ करेगा। अच्छा भाई, कैमरा ऑन करें, जरा बात करें आमने सामने बैठ के मेरे साथ। हेलो, पक्का अरे भाई सामने आए, जरा तशरीफ लाएं सामने जरा। शाही साहब ऐसे सामने बैठ के बात करते हैं दोनों भाई। हाँ जी, क्या हो गया है? आप नाराज तो नहीं हो गए? सामने तो आए ऐसे जैसे मैं सामने बैठ के। देखिए पता क्या, देखिए सॉरी, मैं दिल नहीं तोड़ना चाहता किसी का, हम दिलों को रखने ओहो ठीक है, पर कैमरा तो ऑन करें ना। दिल नहीं तोड़ना चाहता। नाराज तो नहीं हो गए? मुझे लग रहा है नाराज हो गए। नहीं, हम नाराज नहीं हो रहे, आप कैमरा ऑन करें। अब मिर्जाई समझते हैं जलसा सालाना की तकरीर कर रहे हैं। जी हम ना, मैं हूँ टेक्सटाइल बिजनेस वाला ना, कि कहीं से भी कुछ भी बना के बिजनेस है, टेक्सटाइल का बिजनेस है, ठीक है। वो कैमरा तो ऑन करें। मैं जर्मनी में होता हूँ, मैं जर्मनी में होता हूँ, और मैं पूरी दुनिया का सामान ना। आप सरबराह हैं पूरी दुनिया के? नहीं, मैं बिजनेस करता हूँ ना। बिजनेस करते हैं, अच्छा। कैमरा तो ऑन करें, शक्ल तो दिखाएं, चेहरा तो दिखाएं, इस तरह जिस तरह हम बात कर रहे हैं। वो शक्ल मेरी उधर सारी फोटो लगी, अभी नहीं मेरा दिल कर रहा, सॉरी कर रहा हूँ। नहीं चले, देख तो लेना आप कौन है, और ये जो इल्जाम आप पे लोग लगा रहे हैं कि आपने कोई यार सॉरी कर लेता हूँ। क्यों? मैं तो नहीं लगा रहा ना किसी पे, मैं सॉरी कर लेता हूँ। अगर क्या हो गया, मैंने कौन सा कोई नया मसला डाल दिया? तो कलमा लेके आया हूँ, क्या कर दिया है मैंने? आपने कोई कोट शोट तो नहीं लगाई हुई? देखें पता क्या है, कोट शोट हम लगाते नहीं। लगाते हैं? नहीं लगाता। हफ्ते वीकेंड पे तो लगाते होंगे? नहीं लगाता, मैं नहीं लगाता। वीकेंड पे नहीं लगाते? नहीं।
تو یہ لوگ الزام کیوں لگا رہے ہیں نیچے، کہہ رہے ہیں انہوں نے پی ہوئی؟ بہرحال دیکھیں اس میں نا ہم کیا کہہ سکتے ہیں، آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں کی ہوتی ہے یہ میرے بارے میں کیوں نہیں الزام دنیا نہیں نا برابر، لوگ بھی برابر نہیں ہیں اور اپنی نا ہر انسان نے کرنی ہوتی ہے، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے نہیں پی ہوئی تو ایسے چہرہ دکھائیں گے، پتہ لگ جائے گا، آپ کے چہرے سے پتہ لگ جائے گا کہ آپ ہوش میں ہیں کہ بے ہوش ہیں۔ یار آپ کو آواز سے نہیں پتہ چل رہا؟ نہیں، آواز تو آپ کی اچھی نہیں ہے نا، آواز میں تو گڑبڑ ہے۔ یار کیا ہو گیا؟ آواز دیکھیں سارے کہہ رہے ہیں مست میں مست آپ سے آواز آ رہی سوری کر ہے۔ لیتا ہوں اگر آپ کو کسی میری بات کا غصہ لگا ہو۔ نہیں غصہ نہیں ہے، ہمیں آپ پر رحم آ رہا ہے، غصہ نہیں آ رہا۔ چاہ رہا تھا صرف کہ دل خوش آئے خوش جائے بس۔ اچھا وہ ٹھیک ہے، یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے کوئی مسئلہ تو نہیں کیا ہوا اپنے ساتھ، کوئی زیادتی شیادتی تو نہیں کی ہوئی؟ یار ہے یہ کون سی بات آپ نے کر دی؟ پتہ کہ ہم نا اللہ کو پیار کرنے والے ہیں، تو اللہ کو پیار کرنے والے ہیں۔ اللہ ہمیں سمجھاتا ہے کہ میری بات سنیں نا، اللہ کو پیار کرنے والے ہیں۔ دیکھیں ہمارے لیے قرآن جو کتاب نہیں ہے، یہ جو چیزیں کھانے پینے والی ہیں نا، یہ بھی تو اللہ کی نعمتیں ہیں نا۔ آپ نے کیا کھایا کیا پیا، کوئی بتائیں تو صحیح نا۔ او یار دیکھیں آپ کہاں کہاں جا رہے ہیں۔ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہی ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تمیزی نہ کرو، پیار محبت سے رہو، وہی تو مین ہوتا ہے۔ اگر میں نے کسی سے زیادتی کی ہوئی تو سوری کر لیتا ہوں، میں کرتا ہی نہیں ہوں۔ اگر آپ لیکن بات تو صحیح ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸ਼ਾਹੀ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਓ, ਆਦਮੀ ਹੋ ਆਦਮੀ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਐਡਾ ਗਲਤ ਮਤਲਬ ਲਿਆ ਗਿਆ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ، ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿੱਡਾ ਗਲਤ ਮਤਲਬ ਲਿਆ؟ یار پتہ ہے ہم نے دنیا نے کرنا کیا ہے، ہم کیا لینے ہیں؟ دیکھیں مینگو کب کی دنیا چلی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، مینگو لینے ہیں، موسم آ گیا ہمارے لیے قرآن پور کراؤ یہ وہ ساری نا۔ اچھا تو کیا ہو گیا ہم لوگوں کو؟ بہت کچھ ہو گیا جب سے مرزا صاحب آئے ہیں، ساڈا تیس نیس ہو گیا۔ اللہ تو جانتا ہے نا، ساڈے لگتے نے مرزا ہی ہو گئے۔ اور نا افسوس ہوتا ہے لوگوں پہ کب کے آئی جا رہے آپ جرمنی میں ہیں؟ ہیلو دنیا میں، ہیلو شاہی صاحب، ان کے پاس کوئی اچھی کتاب ہے، اللہ کے نا الفاظ آئے، بات تو بتائیں نا، جرمنی میں آپ کہاں پر ہیں؟ یہ کہے ہیلو ہاں جی، جرمنی میں آپ؟ نہیں میں انٹرنیشنل رہتا ہوں نا، میں کبھی امریکہ، کبھی اسپین، کبھی یوکے، کبھی سوئس، کبھی ادھر ادھر فرانس۔ ابھی میں فرانس میں، ابھی آپ فرانس میں ہیں؟ کس شہر میں ہیں؟ پیرس۔ چائنیز بزنس، میں چائنیوں کے ساتھ بزنس کرتا ہوں۔ چائنیوں کے ساتھ آپ کس بات کا بزنس کرتے ہیں؟ ٹیکسٹائل بزنس، انٹرنیشنل ہائی لیول، انٹرنیشنل ہائی لیول۔ اس کا مطلب آپ تو بہت امیر آدمی ہوں گے؟ نہیں امیر نہیں ہوں، غریب ہوں۔ انٹرنیشنل بزنس بھی کرتے ہیں اور غریب بھی ہیں۔ ہاں تو ہم غریب ہی تو ہیں نا، لے کے کیا قبر میں جائیں گے ہم؟ اچھا قبر کی بھی فکر ہے؟ غریب ہے جو قبر میں جانا ہے۔ اچھا قبر کی بھی فکر ہے آپ کو؟ ساتھ امیر نہیں ہوئیں گے۔ ہاں جی تھوڑے سامنے ایک بندہ آیا ہے، ذرا تھوڑا جہا دسو ایتھکس ہی نہیں ہے، کس طرح کس جگہ تے کس نہیں بندہ ہوتا، ہم نے امیر ہونا ہے وہ جو اچھی چیزیں نہیں اللہ کی وہ کما کے۔ السلام علیکم، ٹائم لگے گا نا۔ وعلیکم السلام۔ اچھا یہ آپ نے بتایا ہے کہ آپ پیتے نہیں ہیں، لیکن آپ کی آواز کیوں اتنی ڈگمگا رہی ہے اگر آپ پیتے نہیں ہیں تو؟ یار کیا ہو گیا، سوری کر لیتا ہوں، برادر ایسی بات نہیں ہے۔ آپ کی آواز ڈگمگا رہی ہے محترم۔ چلیں چھوڑیں آواز کو، چھوڑیں، آپ آگے چلیں، آپ چاہتے ہیں کیا؟
हम ये चाहते हैं कि आप मिर्जा साहब पर 4 हरफ भेजें और इस्लाम कबूल कर लें, ये चाहते हैं हम। समझ अगेन मैं ये कह रहा हूँ कि हम सब ये चाहते हैं और इसीलिए बैठे हुए हैं कि आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को झूठा करार देके इस्लाम कबूल करें। मैं उनको सच्चा कह देता हूँ। सच्चा कहते हैं? हाँ जी। ऊपर से मैं शराब ना- पीते हैं? देखिए नहीं देखिए, मैं उनको सच्चा कहता हूँ। नहीं, वो तो झूठे हैं ना, आप उनको झूठों सच्चा क्यों कहनों कहते पे लानत भेजता हूँ। हैं? झूठे कहनों पे लानत भेजता हूँ, जो झूठ कहते हैं उनको। अल्लाह ने जो कह दिया ना, बस वो अल्लाह ने कह दिया। हम कौन होते हैं उसके आपको पैसे पता नहीं है कि उन्होंने नबूवत का ओ दावा यार, किया है। मुझे सारा कुछ पता है, जो आपको भी नहीं ना पता वो भी मुझे पता है, ठीक है। तो आप इधर उधर से ना मेरे साथ करें, मैं ना प्यार मोहब्बत से लगा हुआ हूँ तो अच्छा, लगेगा प्यार प्यार। मोहब्बत से बताएं, उन्होंने जो प्यार मोहब्बत से शादी की थी कहाँ पे की थी मिर्जा साहब ने, ये बताएं। ओ यार, उनकी अब करवा देते हैं 50 शादियां। क्या आप कौन चाहते नहीं, क्या? मिर्जा साहब ने जो शादी की यार, थी तो प्यार बात मोहब्बत करें, की, वो तो कौन सी अल्लाह थी? करे। ये बताएं कि प्यार मोहब्बत से मिर्जा साहब ने शादी कौन सी की थी कमी प्यार मोहब्बत की? से? हैं? यार आप ना पागलों जैसी प्यार मेरे से साथ होते हो यार बात इसी आमर भाई। आपकी ना देखें अब नहीं, जितने प्यार से होते तो नहीं होया, लेकिन जितने कीमती से होते प्यार ना। देखें सॉरी करो। अब मुझे लग रहा है आपने ड्रिंक किया हुआ, आप मेरे साथ इतनी फजूल बात आओ माय गुडनेस लास्ट ना- नहीं, क्यों फजूल बात कर रहे हैं हम? नहीं, आप ऐसी फजूल झूठी बातें कर रहे हैं। क्या ख्वाब में मिर्जा साहब ने उसकी यार, अहमद मिर्जा बेग की साहब को दफा करें ओ कुरान हो पे। ना दफा ना, में- वो देखिए, दफा नहीं, कुरान- उनको सच्चा भी कह रहे हो, दफा करना भी कह रहे हो। एक सेकंड कुरान ये भी हमें कह रहे हो कि वो सच्चे हैं और ये भी कह रहे हो दफा करो उनको। हाँ जी, मेरे शेख लिए साहब पहले सच बोलना कुरान है चाहिए। ना। देखें कुरान हमें क्या सिखाता है। और कुरान हमें ये सिखाता है कि उसको सच्चा भी कहो और उसको दफा भी करो। नहीं, देखिए कुरान हमें ना 79% अखलाक सिखाता है। क्या? अगर बंदे ने कुरान समझा हो तो, पढ़ा हो तो तर्जुमे भाई, आपने मिर्जा साहब को क्यों कहा कि दफा तो करें? यार, मिर्जा साहब को साइड पे रखे ना, कुरान को तो पहले दफा का आपने बोला है, अब आप कहते हैं साइड पे रख दे। मिर्जा साहब कोई ट्रे है, आपको डिस्टर्ब करते कोई हैं। डाई डोई ने कि हांडी ने? मिर्जा साहब साइड पे रख दो। आप लोग ना सिर्फ मिर्जा साहब कोई परात ने, तवा ने की ने? मिर्जा साहब साइड पे रख दियो। यार मिर्जा साहब ने क्या आपको चुनिया मारी हैं कि आप मिर्जा साहब- मेरे तो मिर्जा साहब तो हो रही है इधर गेड़ा होता है जाके थोड़ा सा ना, मैं आपको ना मिर्जा साहब पे बाद में लेके आऊंगा ना। यार बाद में तो नहीं ना, पहले आपने ये जो बोला है मिर्जा साहब को दफा करें, ये अल्फाज वापस लें। नहीं, क्लियर कुरान होगा ना तो मिर्जा साहब अपने आएगा। अल्फाज वापस लें जो आपने कहा मिर्जा साहब को दफा करें। नहीं देखिए, आपने गाली क्यों दिया मिर्जा साहब को? हम तो नहीं गाली देने देते किसी को। मैंने किसी को गाली नहीं दी। आपने कहा मिर्जा साहब को दफा करें। मैं सबको दफा करता हूँ, सबको दफा करें। मिर्जा साहब को दफा ना करें। आप मेरे साथ बदतमीज लोग। यार मिर्जा साहब को दफा ना करो। यार मिर्जा साहब को गाली ना दो। ओ बाली भाई, देखें आपको बात करने की तमीज है या नहीं? मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये तमीज यही है कि क्या आप समझ गए? ये तमीज है। आप ये तमीज से बात कर रहे हैं, कह रहे हैं मिर्जा साहब को मैं दफा करें। सबको दफा आपको भी करके बस। यार मुझे कहना कह लो, मुझे कहना कह लो, मिर्जा साहब को ना कहो। बदतमीज लोग मेरे साथ जो कहना कर लो, लेकिन मिर्जा साहब को ना कहो। तो सीख लो ना, फिर मेरे साथ बात कर लेना। होते कौन हो? गुस्से में ना आए, गुस्से में ना आए शाही साहब। और मैं ना आपने sorry करो और मैं जा मेरी रहा बात हूँ। नहीं, जाना नहीं, जाना नहीं। आप माजरत करें, आप सॉरी करें। आपने मिर्जा साहब को कहा है दफा करें। और यार मैंने सबको कह दिया। आपने मिर्जा साहब को क्यों कहा है? मुझे कहें, राजा साहब को कहें, अबू बकर भाई को कहें, मिर्जा साहब को तो ना कहें। हमें अक्ल ही नहीं है ना। हमें अक्ल आएगी तो हम समझेंगे ना। यार आप लोगों को मैं आपकी बात ही नहीं आगे करना चाहता। अक्ल आपकी कहीं मैं ना वो शराब और के भी नशे ने तो नहीं मत मार दी? मैं सबकी ऐसी की तैसी कर दूंगा। मैं ना, मिर्जा साहब को गाली ना देना। देखिए मैं हूँ यूएनओ का सबसे बड़ा, ठीक है। मैं ऐसी की तैसी यूएनओ की बड़ा एक कीड़ा नशा करता है जरा यूएनओ तक पहुंच गया। ये बहुत ही सस्ता नशा है। भाई देखो, ओए टेंशन काट को तो पी ले। आप बस आगे पीछे हो जाओ। ओ केड़ी कोट ला लिया जालन दे बच्चा जरा तू यूएनओ
वो आपको नहीं पता। मिर्जा साहब को जो कहा है ना वो अल्फाज शुक्र करो इस अपने आप कमांडर इन चीफ आर्मी का नहीं कह यार जॉर्ज बुश से पूछ लेना मैं होता कौन। जॉर्ज बुश का बताओ तेरे से जर्मनी तो आया। जॉर्ज बुश को जानते हैं? जानता हूँ। कौन सा? फर्स्ट जॉर्ज बुश के सेकंड है। जॉर्ज बुश का आपको बता देगा क्या? लेट मी कॉल जॉर्ज बुश मैं एक मिनट उन्हें कॉल करके आया। अच्छा मेरी बात सुने शाहिद साहब, आपने जो मिर्जा साहब को गाली दिया वो अल्फाज वापस लें बस। आपने कहा मिर्जा साहब को दफा किसी को भी नहीं गाली दी। आपने कहा दफा करें मिर्जा साहब को। मैंने कहा सबको ही करे। नहीं मुझे कह लें 2 दफा कह लें, मिर्जा साहब को ना मेरा खराब करें। आप अपना आगे गुस्से में ना आए लोगों गुस्से में नहीं आना। आपने मिर्जा साहब को गाली दी है, अल्फाज वापस लें। मैंने नहीं लेने। आप कहते हैं मैं सच्चा मानता हूँ, साथ ही कह रहे हैं दफा करें मिर्जा साहब को। मैं ना आप सबको जूतियां मार के चाहूंगा। यार जूतियां मारना जो करना है करो, लेकिन मिर्जा साहब को जो गाली दी है ना शाहिद साहब, जो गाली आपने मिर्जा साहब को दी है ये वापस लें। दुनिया भी आ जाए मैं नहीं डरता। ये गाली वाले अल्फाज वापस लें। मैं नहीं मांगूंगा। मैं नहीं मांगता माफी। क्यों नहीं मानते माफी आप? क्यों आपने मिर्जा साहब को गाली दी है? क्यों आपने मिर्जा साहब को गाली दी है? मांगनी पड़ेगी आज इसको माफी मांगनी पड़ेगी। माफी मांगो, नहीं तो मिर्जा साहब को जो अल्फाज बोले हैं वो वापस लो। और मैं ना आगे भी मारता हूँ, माफी भी नहीं मांगूंगा, मिर्जा साहब को आप मसीह मौत नहीं मानते? मुकाबला करके दिखा। आप मिर्जा साहब को मसीह मौत मानते हैं, ऊपर से कहते हो दफा करो मिर्जा साहब को। यार आपने मेरी बात सुनी है ना, आगे मैं बोलने चला जाऊंगा। मसीह मौत को इसको माफी मांगनी पड़ेगी आज इसको माफी आपने मंगवानी है। शाहिद साहब आपने माफी मांगी तो मैं भी चला मांगूंगा। मैं नहीं मांगूंगा। जियो आप इसको माफी मांगनी पड़ेगी आमिर भाई। माफी मांगो शाहिद साहब। जा नहीं मांगनी शाहिद साहब माफी। ओ यार मैं अल्लाह से माफी मांगता हूँ, ठीक है यार अल्लाह से माफी मांगनी है, वो तो आपका और अल्लाह का मामला है ना। जो मिर्जा साहब को गाली दी है उसकी माफी मांगे। देखें मैं ना इसकी माफी इससे बिल्कुल मैं जाहलों के सामने माफी नहीं मांगता हूँ। आपने हमारे सामने नहीं माफी मांगनी, आपने मिर्जा साहब को मुखातब करके कहना है कि ए मसीह मऊद मैं आपसे माफी मांगता हूँ, मैंने आपको गाली दे दी और कहा दफा करो। नहीं मिर्जा मैं सबको गाली देता हूँ, जॉर्ज बुश मैं सबको गाली देता हूँ, आपको भी देता हूँ। मैं नहीं किसी जॉर्ज बुश यार गाली नहीं देनी चाहिए शाहिद साहब। हमारी ब्रॉड पे गाली की इजाजत नहीं है मोहतरम। मैं नहीं मांगता यार, मुझे मांगनी पड़ेगी मिर्जा साहब जो आपने बोला है उसकी माफी मांगनी पड़ेगी। मैं नहीं मांगूंगा। हम मंगवा कर छोड़ेंगे। मैं नहीं मांगता, नहीं मांगूंगा। पूरी दुनिया आ जाए फिर भी नहीं मांगूंगा। अल्लाह दुनिया मेरे आगे रख दे फिर भी नहीं मांगूंगा। क्या बोला आपने? मिर्जा साहब को बोला है दुनिया भी नहीं। मिर्जा साहब दफा हो। क्या आपने नहीं? अच्छा तो नहीं माफी मांगनी तो मिर्जा साहब को सबकी मैं मेरी बात सुने ना। अगर आपने माफी नहीं मंगवानी आमिर भाई हमें इससे माफी मंगवाएंगे। मैंने नहीं मांगनी। माफी नहीं मांगनी तो मिर्जा साहब को दफा नहीं करने देना हमने। अगर आपने अब बोला ना दफा करो मिर्जा साहब को, सबको दफा कर दिया। हमें कर लो लेकिन मिर्जा साहब को ना बोलो। एमडीओ की दिल आजारी की है, हम इससे माफी मंगवाए सिवाय इसको छोड़ेंगे ही नहीं। मैं खुद पेरिस में रहता हूँ। हाँ पेरिस में कहाँ रहते हो आप शाही साहब? जरा बताओ। मलक इमरान अभी आता है आपकी रिहाइशगाह पे। आप शम्पानिया जानते हो? शम्पाइन तो शराब का नाम है। नहीं शम्पानिया एक शहर है ना, हम होटल वाला। और शम्पानिया नहीं शम्पीनी है, शम्पीनी बेबे शम्पाइन सो तो रमदान करो ना। फ्रांस हम जर्मनी वाले, हम बिजनेस वाले। ये तो शम्पाइन तो शराब का नाम है। उधर होटल आमिर भाई उसका नाम शम्पीनी है। इस लोगों के लिए आए, उधर सैर करें और जाए अपना। अच्छा आप मेरी बात सुने, अगर आपने मिर्जा साहब को आप दोबारा बोला ना कि दफा करें तो हमने आपको नीचे उतार दिया। भाई माफी मंगवाए, पहले माफी मंगवाए इसने। पिछली माफी मांगे एमडीओ की इस बंदे ने दिल आजारी की है। पिछली माफी मांगे और आइंदा तौबा करें। मिर्जा साहब के बारे में ये नहीं बोलना कि उनको दफा करें। नहीं क्यों मांगी माफी? शाही साहब माफी नहीं मांगनी तो माफी मांगी ना। खराब हो गया, ठीक है माफी मांगी ना। सॉरी माफी मांग लेता हूँ। कौन बोलता है? नहीं मिर्जा साहब को दफा करके आप माफी मांग रहे हैं। मैं जा रहा हूँ। देखिए
نہیں یہ بات دیکھیں شاہی صاحب نہیں آپ نے کیا سمجھ کے مرزا صاحب کو دفع سنو بھائی بولا کہ دفع کرو مرزا صاحب کو؟ ہوتے کون ہو؟ میرا مطلب اور سا بات کرنے کا سمجھ کے کچھ اور کیا مطلب تھا؟ کیا مطلب تھا دفع کرو مرزا صاحب کو؟ رہنے دیں وہ بات، ٹھیک ہے؟ آپ نے بولا دفع کرو مرزا صاحب کو، یار معافی مانگ لی ہے نا، آپ آگے آپ ٹاپک نہیں ہے تو آپ نے یہ کیوں بولا کہ مرزا صاحب کو دفع کرو؟ یار کیونکہ آپ لوگ پاگل ہو. ہم پاگل ہیں؟ ہم تو نہیں بول رہے، جو پاگل ہوتا ہے وہ تو کہتا ہے دفع کرو مرزا صاحب کو. بس کر دو نا، کیونکہ میں نے عامر بھائی معافی منگواؤ پلیز، عامر بھائی معافی منگواؤ. ابھی آپ کہیں گے، جرات سے معافی پھر آپ کہیں گے کہ مرزا صاحب کا جو خلیفہ ہے اس کا بیٹا ہے اس کو بھی دفع کرو. یار سارے ہمارے اپنے، ساری دنیا اپنی، کیا ہو گیا آپ لوگ؟ نہیں اگر اپنے ہیں تو ان کو دفع تو نہ کریں، یا تو ان کو کذاب اور دجال کہیں مرزا صاحب کو، یا پھر ان کو دفع نہ کریں، اس طرح نہ نہیں کہے گا. عامر بھائی آپ کی ماشاء اللہ تعالیٰ دبکہ اتنا ہے کہ یہ مرزا صاحب کو دجال کذاب نہیں کہہ سکتے. میں نا آپ کو ایک چیز بتا دوں، میری بات سنیں. آپ لوگوں نے شاہی احمد صاحب بڑے پروٹوکول والے آدمی ہیں. کیا مطلب تھا آپ کا؟ کیا مطلب تھا یار؟ آگے آپ نیا ٹاپک چلائیں. آپ نے جو مرزا صاحب کو یہ بولا ہے نا کہ مرزا صاحب کو دفع کریں، اس کی وجہ سے کروڑوں احمدیوں کی دل آزاری ہوئی ہے. آپ نے بولا مرزا صاحب کو دفع کریں. یار وہ ہمارے سب سے پیارے تو وہی ہیں. پیارے کو بندہ یہ بولتا ہے دفع کرو. عامر بھائی معافی منگوائے، ابھی عامر بھائی معافی منگوائے. مطلب آپ لوگوں کو میں نے جو شراب پی کے مرزا صاحب کے بارے میں یہ گالم گلوچ کرنا آپ کے اوپر آئے گا. عامر بھائی ایسے معافی نہیں، کیمرہ آن کروا کر معافی. شراب پی کے گالیاں دیتے ہو مرزا صاحب کو، شراب پی ہوئی ہے. پاگل ہو گئے ہو یار، بس کرو بکواس اپنی سارے. شراب پی کے گالیاں دیتے ہو. کیمرہ آن کروا کر معافی منگوائیں. ہاں کیمرہ آن کر کے معافی مانگے سب کے سامنے. میں نے نہیں مانگنی، یہ جو کہہ رہا نا میں اس کے ایک جوتی بھی ماروں گا سر پہ. ہوتا کون ہے میرے؟ مار لینا، لیکن کیمرہ آن کر کے معافی مانگو. اور نہیں مانگتا میں معافی، مانگنی پڑے گی، میں کہہ رہا ہوں. تیری ایسی کی تیسی سب تم کو مانگنی پڑے گی معافی، میں کہہ رہا ہوں. ہم گالی نہیں دینے دیتے. مانگ لیے وہ میرے لیے کافی. بھائی آپ گالیاں دے گا اس کو. کون ہوتے ہو؟ معافی مانگنی پڑے گی، میرے اللہ سے مانگ لیے وہ معافی مانگنی پڑے گی. کون ہوتے ہو میرے ساتھ ایسی تمہیں معافی مانگنی پڑے گی بس. میں جا رہا ہوں، سوری یہ اب گالیاں دے گا، اتار دے اس کو. نہیں دے گا، اس کو ایسے نہیں چھوڑنا، معافی منگوانی پڑے. I am going, please, I am sorry. تم کو معافی مانگنی پڑے گی، معافی مانگ کر جاؤ. سب سے میں سوری کرتا ہوں. مرزا صاحب کو آپ نے دفع کیوں کیا؟ یار آپ کی تبلیغ کا ٹائم ہو جاتا ہے شام کے 7 بجے کے بعد، سارے پی کے آ جاتے ہو. لیکن سوری کر رہا ہوں سب کا، سب سے. وہ ٹھیک ہے لیکن شام 7 بجے کے بعد سارے قادیانی، یہ کیا کام آپ نے شروع کیا ہوا ہے؟ شراب پی کے آ جاتے ہو اور تبلیغ ٹائم شروع ہو جاتا ہے آپ لوگوں کا. شان صاحب تاکلو جماعت دی کارکردگی تیری جماعت دی، بلے بلے بلے. سہیل ناصر صاحب نیچے بیٹھے ہیں، اگر آپ نے اوپر آنا ہے تو اپنا احتجاج ریکارڈ کروا دیں. یہ ایک احمدی ہیں اور کہہ کے گئے ہیں کہ جی مرزا صاحب کو دفع کرے. سہیل ناصر صاحب نے بھی اصل میں ہو سکتا ہے اس ٹائم ان کی بھی حالت نہیں وہ ہوتی نا، 7 بجے کے بعد ان سے بھی بات نہیں. آپ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں سہیل ناصر صاحب؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ آپ نے بھی تو نہیں کوئی مسئلہ کیا ہوا اپنے ساتھ، کوئی گڑبڑ تو نہیں کی ہوئی؟ یہ نا کائنڈ ہارٹڈ آئے ہیں، یہ جماعت سے ہیں تو جی. کائنڈ ہارٹڈ صاحب ویلکم، خوش آمدید. والسلام، کیا حال ہے؟ السلام جی. ٹھیک ہے. آپ کی طبیعت ٹھیک ہے کائنڈ ہارٹڈ صاحب؟ میری بالکل ٹھیک ہے یار، سارے جانتے ہیں، ریسان بھائی جانتے ہیں، نوٹ بھائی جانتے ہیں. اچھا نہیں میرے ساتھ بات نہیں ہوئی، یہ میں نے کہا یہ شام کے 7 بجے کے بعد آپ سے بات ہو رہی ہے، تو یہاں پر یہ پہلے ساتھی آئے ہیں تو بتا رہے تھے کہ یہ جماعت سے جو لوگ ہوتے ہیں شام 7 بجے کے بعد تھوڑا رسک ہوتا ہے بات کرنے میں. وہ بھی ٹھیک ہے. ابھی آئے تھے تو وہ گالیاں مرزا صاحب کو گالیاں دے رہے تھے. تو میں نے کہا وہ آئی تھنک شاید ڈیمنشیا پتہ نہیں کس چیز کے ان کو پرابلم ہے تھوڑی سی. ان کو میں نے کہا تھا کہ آپ روڈوں پہ آپ یا نہ بیٹھیں یا اپنا آرام کریں جا کے. کہا بھی تھا ان کو میں نے، ہاں لیکن نہ بیٹھا کریں. ایک عمر اصل میں ان کا تعلق کراچی سے تھا، ٹھیک ہے، اور وہ جو علاقہ ہے وہ شالوں شمپائن میں رہتے ہیں. یہ وہ علاقہ ہے جہاں پر
फ्रांस में आपने सुना होगा अंडरग्राउंड शराब की फैक्ट्रियों का इलाका, ठीक है। अच्छा तो ये वो इलाका है, शालो शम्पाइन बोलते हैं, पेरिस से 200 किलोमीटर के से हट के ये वाला। इनके बेटे को भी जानता हूँ मैं वैसे, तो ये वो वाले थे। अच्छा जीशान भाई, मैंने समझा कि ये शम्पिनी में रहते हैं। नहीं, शालो शम्पाइन में रहते हैं, 200 किलोमीटर नहीं है, पैरने के पास इलाका। हाँ। वहाँ पे रहते हैं। माफी दे दो भाई, माफी दे दो उनको, कोई ये दोस्त आए हैं, इनके साथ कोई इल्मी बात भी कर रहे हैं यार। अब यहाँ पे इतने लोग बैठे सुन रहे हैं, यहाँ पे लोग बात करने के लिए आते हैं, कोई बात करने रहे। अच्छा, इनका काइंड हेडर साहब, आपका तारुफ क्या है? आप पहले मेरे साथ कभी बात नहीं हुई। आप मुरब्बी हैं, मुअल्लिम हैं, मुबल्लिग हैं जमात की तरफ से, यानी कोई तबलीग और दावत का काम पहले भी करते हैं कि? मैं जमात की तरफ से न तबलीग का काम करता हूँ, ना मैं मुरब्बी हूँ, मुअल्लिम हूँ, कुछ भी नहीं हूँ मैं क्या बता दें? नो वर्ड भाई, आप सिंपल वर्ड में बता दें, आप तो मुझे जानते हैं अच्छी तरह से जीशान भाई। नहीं, आप खुद ही बता दें, आप अपना इंट्रोड्यूस करवा दें, कोई मसला नहीं है यार। मैं तो इस सिचुएशन में आ गया हूँ कि मैं कहता हूँ मैं ह्यूमैनिटी को फॉलो करता हूँ, मैं इस्लाम को फॉलो करता हूँ, मैं क्रिश्चियनिटी को फॉलो करता हूँ, अहमदिया को फॉलो करता हूँ। जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें जहाँ हैं, जहाँ लिखी हुई हैं, उन चीज़ों को मैं फॉलो करता हूँ। दैट्स इट। ये तो फिर वही मसला लग रहा है, पहले वाला केस लग रहा है। नहीं, वो नहीं आमिर भाई। अब साहब कैसी बात कर रहे हैं? जो क्रिश्चियनिटी है उसकी तो जिद है इस्लाम। अच्छी बात इसी तरह से लिखी हुई है, जो अच्छी कौन सी बात है उनमें अच्छी, कौन सी उसमें अच्छी है? मैं कह रहा हूँ जहाँ भी दुनिया में अच्छी चीजें, अच्छी बातें लिखी हुई हैं, वो फॉलो कर रहा हूँ बस। नहीं, वो आप ये कह सकते हैं कि मैं क्रिश्चियनिटी को फॉलो करता हूँ, और मिर्जा साहब का भी वही इल्हाम है, अंता मिन्नी पे मंजिला तो वलदी, कि मैं खुदा ने मुझे कहा है कि तू मेरे बेटों की तरह है। और ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी क्रिश्चियन बिलीव रखते हैं कि वो खुदा के बेटे हैं। तो आप ये कहें कि मैं क्रिश्चियनिटी को फॉलो करता हूँ और कादियानियत को फॉलो करता हूँ, तो वो तो ठीक है। इस्लाम तो जिद है इन मज़हब की। जी, अब मैं कैसे समझाऊं नो वर्ड भाई, आप ही बता दें यार। नहीं, एक वक्त में आप अमन नजीर भाई, इनका ये है, जहाँ तक हमें समझ आई थी, ये कहते हैं कि कोई भी मजहब हो, उससे जो भी इनको अच्छी चीज मिलेगी ये उसको अपना लेंगे। ये नहीं देखेंगे कि उस मजहब में बुराई क्या है, ये हर उस मजहब की बुराई को इग्नोर करते हैं और उसमें से अच्छी चीजें अपना लेते हैं, वो मजहब कोई भी क्यों ना हो, इससे इनको फर्क नहीं पड़ता। ये है जो मेन इनकी बात है। नहीं, असल चीज़ ये है कि जो मज़हब की तालीम है उसमें तो बिगाड़ आने से होता है। जो मज़हब आसमानी मज़हब हैं, इल्हामी मज़हब हैं, उनमें से कोई भी गलत नहीं है, उसमें तो किसी में भी लो तो बिगाड़ आने से हुआ ना सारा कुछ। लोगों ने खुदा का बेटा बना लिया, बेटियां बना ली, फरिश्तों को बेटियां, ये सारा कुछ जो हुआ है ये तो मज़हब के बिगड़ने से हुआ है। अब जो आप कहते हैं कि मैं उनमें से अच्छी अच्छी बातें लेता हूँ, तो अच्छी अच्छी बातें तो वही हैं जो इल्हामी है, वो तो इस्लाम में ही है। इस्लाम उनका सब के बाद आया तो उसमें सारा कुछ है, बाकी में तो बिगाड़ आया हुआ है। ये समझ नहीं मुझे। ये मैं फॉर एग्जांपल पिछले दिनों एक आयत है जिससे मैं बहुत मुतासर हुआ, जो पहली दफ़ा मेरे सामने आई, वो मैं अपनी ब्रॉड पे लगा के भी रखता हूँ। सूरा नंबर 16:125। आप शायद उसमें पढ़ना चाहें तो मैं उसका जो मायने है वो पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, अगर तो क्या है उसमें वो पढ़ लेना। और उसमें इंग्लिश में तो मैं बता सकता हूँ, आपको उर्दू में बता सकता हूँ। आप इंग्लिश में बता दें। जी, उसमें कहा गया है, बेसिकली तबलीग करने का तरीका बताया गया है कि पैगाम किसी ने भी पहुँचाना है तो वो किस तरीके से पैगाम पहुँचाना चाहिए। वो इस्लाम में तो तरीका जो मुझे अभी नज़र आया, मैं आगे रिसर्च कर रहा हूँ, और भी मज़ाहिब में यही बातें होंगी। और यही है कि उसमें कहा गया है कि आप जो हैं वो एक क्या नाम है, विजडम का इस्तेमाल करें, साथ काइंड एडवाइस मतलब एक विजडम की बात की गई है, और काइंड एडवाइस से अपनी जो है ना पैगाम को पहुँचाएँ, ना कि प्रोपेगेंडा से पहुँचाएँ, ना ही एक दूसरे पे तंज कस के पहुँचाएँ, ना ही दूसरे तरीके से पहुँचाएँ या घेरा तंग करके पहुँचाएँ। ये तो मैं नहीं मानता। तो उसके आगे ही लिखा हुआ है कि जो है अल्लाह जानता है कि कौन सही है और कौन गलत है। मतलब ये इंसानों की तरफ ये इख्तियार नहीं है कि अल्लाह सिर्फ जानता है आप में से कौन सही है कि कौन गलत है। बाकी जो पैगाम पहुंचाने का तरीका है, मैं जो जब वो उसके बाद आगे कहा गया है कि बेहतरीन तरीके से पहुंचाएं। अब मैं बेहतरीन तरीके जो मैं समझा हूँ ना, तो यही है कि आप अगर डिबेट करनी है
تو یا کوئی بات کرنی ہے تو وہ انفارمڈ گفتگو کریں، اور انفارم گفتگو میں آپ کسی کے اکابرین کو یا کسی کے اکابرین کو یا کسی کو طنز کر کے اس طرح کر کے نہیں کریں، یا روڈ ہو کے نہ کریں. آپ علمی گفتگو کریں، دو عالموں کو بٹھا دیں. اور اس میں سے کچھ ہیں ہمارے جاوید غامدی صاحب کو میں نے سنا ہے کافی، ان کا طریقہ بہت اچھا ہے بات کرنے کا، گفتگو کرنے کا یا ڈبیٹ کرنے کا. تو مطلب یہ جو طریقہ کار ہیں، جائے دونوں طرف سے بات کر رہا ہوں میں، ادھر اپنے احمدیوں بھائی جو اگر سن رہے ہیں ان کے لیے بھی، اور جو ہمارے دوسرے اپنے مسلمان بھائی ہیں ان کے لیے بھی، اور جو دوسرے مذاہب ہیں ان کے لیے بھی. یہ آیت مجھے میرے دل کو کافی بھائی ہے. تو اچھا، یہ آیت میں نے پہلے بھی پڑھی ہوئی ہے، اور اگر آپ سیدھا کہہ دیتے تو میں سمجھ جاتا. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. لیکن اس میں جو آپ نے اگلی بات کہی ہے نا، ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمہتدین، اس کا یہ مطلب نہیں ہے جو آپ نے بیان کیا ہے. آپ نے یہ کہا ہے کہ وہاں لکھا ہوا ہے کہ اللہ ہی جانتا ہے کہ کون سیدھی راہ پر ہے اور کون بھٹکا ہوا ہے. اس طرح کا معنی نہیں ہے، بلکہ یہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ خوب جانتا ہے ان لوگوں کو بھی جو بھٹکے ہوئے ہیں، اور ان کو بھی جانتا ہے جو سیدھی راہ پر ہیں. لیکن اس طرح کی بات نہیں ہے کہ کوئی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کنفیوژن پھیلائی ہے کہ صرف اللہ ہی جانتا ہے کون بھٹکا ہوا ہے کون نہیں. آپ لگے رہیں، آپ چپ کر کے دعوت دے دیں، مطلب کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سیدھی راہ پر کون ہے. یقیناً اللہ کی یہ بھیجی ہوئی جو شریعت ہے، جس کے بارے میں قرآن نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہی صحیح راہ ہے، یہی سیدھی راہ ہے. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر 4 خط کھینچے، لائنیں 4 کھینچی، اور ایک لائن ایسی کھینچی جو ان چاروں کو کاٹ رہی تھی. اللہ کے نبی نے فرمایا ان تمام رستوں پر شیطان بیٹھا ہوا ہے، اور یہ ھذا صراط مستقیم، یہ صراط مستقیم ہے. تو صراط مستقیم ایک ہی ہے میرے بھائی جان، یہ سارے نہیں ہیں، یہ سارے راہیں جو ہیں یہ صراط مستقیم نہیں ہیں. صراط مستقیم ہوتا ہی، خط مستقیم اگر آپ نے پڑھا ہوا ہے الجبرا تھوڑا بہت، تو وہ ہوتا ہے جو سیدھا ہوتا ہے. تو اسلام ہی صرف صحیح دین ہے، اسلام ہی سیدھی راہ ہے. ہاں ہم مسلمان بگڑے ہوئے ہیں، ہم میں غلطیاں ہیں، اس کا ہم روز نوحہ پڑھتے ہیں، یہ ایک الگ بات ہے. لیکن دین ایک ہی ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین صرف ایک ہی ہے، اس کا نام اسلام ہے. باقی جتنے مذاہب ہیں بھلے وہ کچھ بھی آپ ان کا نام لیں، کوئی بھی صحیح رستے پر نہیں ہے، اور کسی کی بھی تعلیم صحیح نہیں ہے. تعلیم صرف اور صرف اسلام کی صحیح ہے، دین اسلام صحیح ہے. کامل اکمل شریعت صرف یہی ہے جو مکمل ہے، جو مکمل ضابطہ حیات ہے، وہ صرف دین اسلام ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ بھائی ہم اپنی طرف سے صرف یہ سناتے جائیں اور لوگوں ہو سکتا ہے ہم ہی غلط ہوں. اگر یہ ڈاؤٹ ہے کہ ہو سکتا ہے ہم ہی غلط ہوں تو سنانے کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. سناتے اس لیے ہیں، یہ واز اس لیے کرتے ہیں، تبلیغ اس لیے کرتے ہیں، ہمیں یقین محکم ہے کہ یہی سیدھی راہ ہے. اگر ہم یہ سوچیں گے کہ ہو سکتا ہے ہم ہی بھٹکے ہوئے ہوں، ہم ہی غلط راہ پہ ہوں، اور وہ کیا پتہ جس کو ہم دعوت دے رہے ہیں، جس کو ہم بلا رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ سیدھی راہ پہ ہو، تو پھر دینے کا کوئی مقصد بنتا ہے؟ بھائی جان کائنڈ ایڈیٹر صاحب کریں بات. جی بات یہ ہے کہ اس میں سے آپ نے چلیں یہی کہہ رہے ہیں کہ اللہ خوب جانتا ہے کہ کون صحیح راہ پہ ہے اور کون اس پہ، بس تو اس پہ ہی ہم رہیں کہ میرا یہ کہنا ہے کہ آپ جتنے بھی یہاں پہ دنیا میں ہیں بلیفس ہیں، بلیف سسٹمز ہیں، ان میں صرف احمدی بھی نہیں ہے اور بہت سارے ہیں، اور پارسی سے لے کر آپ کو ہندوازم سے لے کر سب آپ کو دلیل دے دیں گے اور کہیں گے اور بتائیں گے، اپنی بک سے بھی بتائیں گے، لٹریچر سے بھی بحث کریں گے کہ وہ صحیح راہ پہ ہیں. اب ہم ایز اے پوائنٹ آف ویو ہم لوگ یہ مانتے ہیں کہ آپ لوگ یہ مانتے ہیں، ساری دنیا جو بھی جس دین پہ وہ اللہ تعالیٰ نے جس کو پیدا کر دیا ان کو، میجورٹی آف دا لوگ، حقیقت یہی ہے. اور اس کا اگر نظر انداز کیا جائے تو میرے خیال سے وہ تھوڑا سا آئی تھنک ویئرڈ ہو جائے گا. حقیقت یہ ہے کہ ہم لوگ وہ اس دین پہ اس لیے ہے، میجورٹی آف اس 80% آف دا لوگ، 90% جتنے بھی ہیں وہ اس لیے ہیں، زیادہ تر جو اس سے کم پرسنٹیج لے لیں چلیں، وہ اس لیے ہیں کہ وہ ادھر اس گھر میں اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کر دیا، اور وہ پیدا ہوئے تو جس جگہ وہ پیدا ہوئے، جس خاندان میں، جس گھر میں، جس ملک میں، لیکن فار ایگزامپل جس خاندان میں ہوئے تو اسی ویوز کو لے کے وہ بڑے ہوئے ہیں.
اور انہی سیٹ آف بلیفs کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور دنیا کی حقیقت ایک یہ بھی ہے کہ جتنی اسٹرگل اس دنیا میں انسان کو اپنے سروائیو کے لیے کرنی پڑتی ہے، تو بہت سارے لوگوں کو یہ موقع نہیں ملتا، اکثرین دنیا میں میجورٹی کو یہ موقع نہیں ملتا کہ وہ دیکھے، پہچانے اور ریسرچ کرے مذاہب کو لے کر. اور یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے. تو اس صورتحال میں وہی اپنا سوال نا چھوٹا کر کے نا کوشش کریں، چھوٹا کریں اور سوال کو کلیئر کر لیں ذرا. یہ اتنی لمبی بات ہو جاتی ہے، اپنا سوال کلیئر نہیں ہوتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جتنے بھی طریقہ کار ہم نے اپنائے ہیں، یہ چاہے دونوں طرف سے کوئی بھی کر رہا ہو، وہ ہے ہی غلط. پروپیگنڈا، جھوٹ بات، غلط بات یا تلخی، طنز بازی، یہ ساری چیزیں ہے ہی غلط میری نظر میں. آپ کی نظر میں ٹھیک ہے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا اس بارے میں. تو بہرحال میں اسی بارے میں بات کرتا ہوں، کیونکہ عقیدے تو ساری دنیا کے بہت سارے الگ الگ ہیں اور وہ ہر طریقے سے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا کائنڈ ہارٹڈ صاحب، گزارش یہ ہے اگر کوئی اچھا سا آسان سا مجھے چھوٹا سا نک نیم بھی بے شک بتا دیں تو اس سے کام چلے گا، لیکن یہ تھوڑا کمپلیکیٹڈ سا نام ہے کائنڈ ہارٹڈ، کہنا بھی مشکل ہو رہا ہے اور لگتا بھی ہے کہ یہ نام نہیں ہے. جی کس نام سے میں آپ کو پکاروں؟ کائنڈ ہی کہہ لیں. کائنڈ تو کہنا آتا ہے کہ نہیں؟ نہیں، میں نے کہا یہ جو اپنا دیسی نام ہے، پاکستانی نام ہے، وہ بتا دیں پلیز. وہ میں سوشل میڈیا پہ اصل نہ بتائیں، دوسرا بتا دیں، لیکن جس نام سے میں آپ کو بلا لوں. مجھے انسان کہہ لیں. کیا کہوں میں اپنے آپ کو یار، میں اکاؤنٹنٹ کہہ لیں، چلیں کچھ بھی کہہ لیں. اچھا بہرحال گزارش یہ ہے کہ یہ جتنی باتیں آپ نے کی ہیں نا، ان میں اصل میں جو دھند آپ کے ذہن میں چھائی ہوئی ہے اور یا جو آپ سوچتے ہیں تنقید وغیرہ کے بارے میں کہ نہیں سارے شاید اسی طرح کے ہیں اور کسی پر تنقید نہیں کرنی چاہیے، جس طرح آپ نے پہلی بات میں بھی کہا کہ شاید قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ معلوم نہیں ہے کون سیدھی راہ پر ہے اور کون گمراہ ہے. تو اس ساری بات کا مطلب یہ ہے کہ آپ دین اسلام کی جو اصل بنیادی تعلیم ہے نا، اس سے آپ تھوڑے دور ہیں، واقف نہیں ہیں بھائی جان. گزارش یہ ہے کہ جو دین اسلام کی تعلیم ہے نا، وہ شروع ہی تنقید سے ہوئی ہے، شروع ہی انکار سے اور تنقید سے ہوئی ہے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام جو نبی علیہ السلام کے یعنی دادا کہہ لیں، آباء و اجداد میں سے تھے، انہوں نے کیا کیا؟ قرآن کہتا ہے کہ انہوں نے ان کے مشرکوں کے بت توڑ کے نا، پہلے وہ جانے لگے میلے پہ تو انہوں نے کہا آئے ہمارے ساتھ چلے، تو انہوں نے کہا میں بیمار ہوں. وہ چلے گئے میلے پہ. قرآن کہتا ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا لے کے ان کے بت سارے توڑ کے، بڑا جو بت تھا نا اس کے کندھے پر کلہاڑا رکھ دیا. جب وہ میلہ دیکھ کر واپس آئے تو انہوں نے آ کے دیکھا کہ یہ ہمارے بتوں کے ساتھ کیا ہوا ہے، سب کو توڑ دیا، کاٹ دیا. کلہاڑا لے کے کسی کی ٹانگ کٹی ہے، کسی کا بازو کٹا ہوا ہے، کلہاڑا بڑے کے کندھے پہ ہے. کتنی بڑی ٹانٹ ہے، کتنا بڑا طنز ہے. وہ آ کے کہنے لگے ابراہیم یہ ہمارے بت آپ نے توڑے ہیں. تو انہوں نے کہا بھئی آپ ان سے پوچھو نا، جو بڑا ہے جس کے کندھے پہ کلہاڑا ہے، اس سے پوچھو. تو وہ کہنے لگے آپ کو بھی پتا ہے کہ یہ بول نہیں سکتے. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تف ہے تمہاری عقل پر کہ جو بول نہیں سکتے ان کی پوجا کرتے ہو. ایسے ہی نبی علیہ السلام جس بات سے ابو جہل کو گرمی لگتی تھی، تکلیف ہوتی تھی، اور وہ یہی کہتا تھا کہ جو کہنا ہے کہو، جو کرنا ہے کرو، جو چاہتے ہو کرو، لیکن ہمارے معبودان کو برا نہ کہو، یہ نہ کہو کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے. اس سے مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے. جب تم یہ بات بولتے ہو تو میرا خون کھولتا ہے. تو اگر دوبارہ میں نے سن لیا تو میں بہت برا پیش ہوں، دھمکیاں دیتا تھا اور کئی دفعہ تشدد کرنے کی بھی کوشش کی. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی ٹانٹ، وہی تنقید، وہی سختی دوسرے دن پھر سویرے اٹھ کے مکے کے چوک میں کھڑے ہو کے پھر کہہ رہے ہوتے تھے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. چھوڑ دیں یہ معبودان باطلہ کی پرستش، ایک اللہ وحدہ لا شریک ہے، صرف وہی عبادت کے لائق ہے. یہ نہیں ہے، یہ کچھ بھی نہیں، یہ تو مکھی بیٹھ کے اڑا نہیں سکتے. ان کے اوپر تو مکھی بیٹھ جائے یا ان کا کھانے میں سے مکھی کچھ کھانا لے کر اڑ جائے، اس کو واپس نہیں لا سکتے. تو ساری اسلامی شریعت اس کی بنیاد اس پر ہے کہ جو باطل دین ہے، جو باطل مذہب ہے، جو باطل نظریہ ہے، اس کی مذمت، اور شروعات ہی مذمت سے ہے.
पहले ला कहा फिर इल्लल्लाह कहा, पहले कहा कि कोई नहीं है माबूद, फिर कहा कि अल्लाह के सिवा। तो ये असल में थोड़ी दूरी है आपकी इससे। ऐसा नहीं है कि तनकीद किसी पर जायज़ नहीं है, तनकीद की भी शरीयत ने इजाज़त दी है और उसकी मजम्मत की भी इजाज़त दी है, बल्कि मजम्मत पर जोर दिया है कि जब तक आप इन माबूदान बातला का और इन अकायद बातला का रद्द नहीं करते, इनकी मजम्मत नहीं करते, आपकी ये तौहीद कबूल ही नहीं है। ऐसी तौहीद जो वो उनके ग्रंथ में भी डाल ली जाए, उसकी बाबा फरीद की, उस तौहीद का, जिस तौहीद ने सिखों को जाकर नुकसान नहीं पहुंचाया ग्रंथ में, वो तौहीद कितनी कोई मुफीद होगी। तौहीद तो ये है कि खुदा हशर में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है। तौहीद तो ये है कि कभी गले में कपड़ा डाल के खींचने की कोशिश करता है अबू जहल, कभी ओजरी ला के कमर पे डालने की कोशिश करता है। ओए हमारे बुतों के, हमारे मबूदान के खिलाफ बोलते हो, तकलीफ होती है उसको। तो ये बिल्कुल बात गलत है कि किसी मज़हब को या किसी मज़हब की तालीम को गलत नहीं कहना चाहिए, ये इल्हाद है। अगर आप इस्लाम को फॉलो करते हैं तो इस्लाम की तो बुनियाद ही इस पर है कि आपने तमाम मबूदान बातला का और अकायद बातला का रद्द करना है और सिरात मुस्तकीम को बबांगे दहल पेश करना है और इस पर यकीन रखना है कि यही सीधी राह है और यही सच्चा दीन है। जी डॉक्टर साहब। जी, आपने कहा तनकीद करनी चाहिए। मैं हूँ इल्मी बहस का कायल। इल्मी बहस फॉर एग्जांपल अगर हम लेंगे और हम क्वेश्चन करेंगे और तरीके होगा, एक डिसेंट तरीका होगा जिस पे हम कहेंगे अच्छा ये दलील लिखा है, और मुताला करके हम लोग इन्फॉर्म डिबेट करें, दिस इज़ समथिंग एल्स, ठीक है ना। लेकिन आप जिस तरफ इशारा कर रहे हैं तो वो तो मुझे ऐसा लग रहा है कि हमारे इंडिया में जितने मुसलमान भाई हैं उनको वैसा ही करते हुए तमाम मंदिरों पे चढ़ जाना चाहिए, ये मुझे ऐसा लग रहा है। तो और इसी तरह बोलना चाहिए वहाँ मंदिरों के बाहर खड़े होकर, तो उस तरह तो दुनिया में इंतशार ही इंतशार होगा। तो इन्फॉर्म डिबेट का जो है मैं समझता हूँ कॉन्सेप्ट, पर जो जिस तरह आप मुझे कह रहे हैं ये मुझे समझ नहीं आ रही सर। नहीं, ये सारी मिस इंटरप्रिटेशन है जो आपने की है। मेरी बात की ये इंटरप्रिटेशन दुरुस्त नहीं है। मैंने ये नहीं कहा कि लोगों की इबादत गाहों पे चढ़ जाओ, लोगों के घरों पर हमला बोल दो, धावा बोल दो। मैंने ये कहा है कि जो सही नज़रिया है उसका असबात और जो गलत थ्योरी है उसकी मजम्मत, ये मैंने कहा है। ये मैंने तो नहीं कहा कि आप लोगों के घरों पर हमला बोल दो या उनकी इबादत गाहों के ऊपर चढ़ जाओ, बल्कि इस्लाम ने कहा है लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दिन तुम्हारे लिए, हमारा दिन हमारे लिए। इस्लाम में दाखिले के लिए जबर नहीं है। ला इकराह फी दीन का जो सही मानी है ना, वो यही है कि आप इस्लाम में दाखिले के लिए आप पर कोई जबर नहीं है। आपका दिल करे तो कबूल करें, ना दिल करे तो आप कल क़यामत के दिन जवाब दें। लेकिन ये हम आपको बता रहे हैं कि ये सीधी राह है। अगर आप इस राह पर नहीं आएंगे तो जहन्नम का ईंधन बनेंगे। वो आग है जिसका ईंधन पत्थर और इंसान है, उस आग से बचना है तो ये सीधी राह है, इस पर आ जाएं। अगर आप नहीं आना चाहते, आप इसको स्टडी कर लें, देख लें, परख लें। नहीं आना चाहते तो आप आज़ाद हैं, आप पर सख्ती कोई नहीं है। ये तो इस्लाम की तालीम नहीं है। लेकिन अगर ये कहें कि आप हमारे मबूदान बातला का रद्द ना करें, हमारी उस गलत नज़रिए का जिसमें हमने खुदा के बेटे बना लिए, बेटियां बना ली, फरिश्तों को बेटियां बना लिया। अल्लाह ताला ने कहा आसमान शक होने लगा है, ज़मीन फट जाएगी इस कुफरिया कलमे से, शिरकिया कलमे से जो ये मुशरिकीन बोल रहे हैं। तो इसको तो कबूल नहीं किया जाए, इसका तो हम रद्द करेंगे। बाकी आपका दिल करे आप मानते रहें, गुमराही में पड़े रहें, सख्ती कोई नहीं है। आपको बाय फोर्स मुसलमान नहीं बनाया जाएगा, लेकिन गलत को गलत कहा जाएगा, सही को सही कहा जाएगा। ये मैंने कहा है, मेरी बात को आप सही बयान नहीं करें। जी मोहतरम। जी आमिर नज़ीर साहब, जी बिल्कुल, मैं आपकी जो आपने नज़रिया बयान किया उससे मैं एग्री हूँ 100%। और उससे पहले आपने जिस तरह जोड़ा था ना कि वो उस ज़माने में बुत तोड़े गए तो हम वो कोई जो है वो मतलब कहते थे और हम बाहर खड़ा होके के जो है ना हम वो जो है आपने जिस तरह पूरा वाक़े बयान करके फिर इसको जोड़ा आज के ज़मानों में, तो वो आज के ज़मानों में जो है मुझे ऐसा लगा कि आप कह रहे हैं कि हमें भी शायद जो है वो जो मुसलमान और वो हैं वो आपस में कोई एग्जिस्ट नहीं करें और इल्मी डिबेट ना करें, बल्कि हमें भी यही करना चाहिए कि भाई उनके मंदिरों के पास जाके और इसी तरह बोलना चाहिए और फिर इसी तरह वहाँ पे, ताकि फिर एक केओस क्रिएट हो जाए और चीज़ें क्रिएट हो जाए। तो ये मुझे रिस्पेक्टफुली थोड़ा सा मुझे लगता है कि आज
ایک ہسٹری میں ایک واقعی چیزیں ہو گئیں، ٹھیک ہے، وہ ایک وقت تھا، ایک ایونٹ تھا، ایک چیزیں تھیں. بعد کے زمانے میں مجھے نہیں لگتا کہ اسلام میں کوئی تعلیم اس طرح کی دی ہے کہ بھئی وہ تو ایک حاکم لوگ تھے نا، مطلب وہ حاکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپوائنٹڈ ایک چیز لوگ ہیں نا. تو اب باقیوں کے لیے جو عام انسان ہیں ان کے لیے مجھے نہیں لگتا ہے کہ اسلام یہ کہہ سکتا ہے کہ کوئی چیز ایسے کرتے نہ اور پیس کو مینٹین نہ رکھیں. آپ مجھے نہیں لگتا. ہاں آپ علمی گفتگو کو کر سکتے ہیں، آپ بار بار اس کو کہیں کہ ہاں نہیں تم غلط، آپ کا جو عقیدہ ہے میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں میں اگر کسی سے ڈبیٹ کروں، کسی ہندو سے، کسی جگہ سے، آپ کی جو بلیف ہے میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں ود آل ڈیو رسپیکٹ. لیکن کیوں، وجہ کیا ہے کہ مجھے اس لٹریچر میں اگر یہ چیز لکھی ہوئی ہے تو اس کا مجھے مطلب صحیح طرح سمجھ نہیں آ رہا ہے. اس کا یہ لگتا ہے کہ اس سے یہ محسوس ہو رہا ہے، یہ فلانے سے یہ محسوس ہو رہا ہے. میرا ڈبیٹ کرنے کا سٹائل بالکل ڈیفرنٹ ہوگا، بجائے اس کے کہ میں کہوں اوے تم نے دیکھو کیسا کیا ہوا ہے، اوے یہ کیا مانا ہوا ہے تم نے، اس طرح ایسے ڈفرینٹ، اور یا ان کے کسی اکابر کو برا بولنے لگ جاؤں. یہ میرا طریقہ ہے، میں اس طریقے سے ڈس ایگری کرتا ہوں. انفارم ڈبیٹ ہو دنیا میں ہوتا ہے، میں خود کرتا رہا ہوں اور بہت ساری چیزوں پہ کرتا رہا ہوں، اپنے سے مختلف پوائنٹ آف ویوز کے ساتھ کرتا رہا ہوں. لیکن میرے لوگ یہ نیچے جانتے ہیں، جب بھی میں کرتا ہوں میرے منہ سے کبھی بھی کسی قسم کا کوئی بدتمیزی کا یا کسی چیز کا بھی ایلیمنٹ اس طرح کا مشہور ہوا کہ جس سے مجھے لگوں کہ میں ایک گنڈے کی طرح بیہیو کر رہا ہوں، میں ایسا نہیں کرتا. نہیں، یہ تو بات کلیئر ہوگی کہ میرا مطلب پریکٹس سے نہیں ہے، وہ ایک مناظرانہ گفتگو ہے جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مناظرہ ہو رہا تھا نا، جو اس قوم کے ساتھ ان کی گفتگو ہو رہی تھی، اس کا ایک اسلوب ہے کہ انہوں نے یہ کیا کہ ان کے بت توڑ دیے، اور جب وہ واپس آئے تو ان کو کہا کہ بھئی آپ اس سے پوچھیں جو جن کی آپ پوجا کرتے ہیں، اس بڑے سے پوچھیں. تو وہ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی مطلب ان کے گھروں پر، ان کی جائیداد پر حملہ کیا، بلکہ ان کے باطل عقیدے کو ختم کرنے کے لیے، توڑنے کے لیے. اور یہ اس دنیا میں اگر آپ بڑی سے بڑی مثال دینا چاہیں تو اس دنیا میں بھی ابھی یہ 100 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ مرزا صاحب وہاں پر عبداللہ آتم کے ساتھ مناظرہ کر رہے تھے امرتسر میں. تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہم میں سے سچا مذہب اس کا ہے جس کے پاس کوئی زندہ نشان موجود ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھئی آپ کے پاس ہے تو آپ کوئی پیش کریں، ہمارے پاس نہیں. تو مرزا صاحب بار بار ان کو کہہ بھی رہے تھے کہ اگر آپ کے پاس کوئی نشان ہے تو آپ پیش کرو، نہیں تو میں پیش کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا کریں پیش. تو وہ 3 ہینڈی کیپس لا کر انہوں نے مرزا صاحب کے سامنے رکھ دیے. ایک اندھا تھا، ایک گونگا تھا، اور ایک لنگڑا تھا، ایک کی ٹانگ نہیں تھی یعنی. تو انہوں نے کہا کہ ان کو صحیح کر کے دکھائیں. اب یہ مناظرانہ ایک انداز ہے، یہ نہیں ہے کہ انہوں نے حملہ کر دیا یا مرزا صاحب نے ان پر حملہ کر دیا. یہ ایک کسی کو لاجواب کرنے کا ایک انداز ہے. تو باقی ہم اس بات پر تو ایگری ہیں کہ کسی کے مذہب کو گالی نہیں دینی چاہیے اور کسی کی پراپرٹی پر حملہ نہیں کرنا چاہیے، 2 باتیں تو کلیئر ہیں. لیکن غلط آئیڈیا کو غلط کہا جائے گا. اب مرزا صاحب کی جو تعلیم ہے، دیکھیں نا، اگر مرزا صاحب نے دعویٰ کیا ہے، ہم یہ کہیں کہ مرزا صاحب بھی ٹھیک ہیں اور نبی علیہ السلام کی یہ باتیں بھی ٹھیک ہیں، انا خاتم النبیین لا نبی آبادی، بلکہ یہ بھی کہا کہ میرے بعد 30 کے قریب کذاب اور دجال آئیں گے، کلہم یزعم انہ نبی، سارے خود کو نبی کہیں گے. انا خاتم النبیین لا نبی آبادی، میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں. اب نبی پاک کی بات سچی ہے یا مرزا صاحب کی بات سچی ہے، ہم دونوں کو بیک وقت سچا نہیں مان سکتے. جو مرزا صاحب کی بات کو سچا مانتا ہے وہ نبی علیہ السلام کی تعلیم کو جھٹلاتا ہے، ان کی بات کو نکارتا ہے. ایسے ہی جو نبی علیہ السلام کے بتائے ہوئے رستے پر، بتائی ہوئی تعلیم پر چلتا ہے، وہ لامحالہ ضد ہے اس بات کی کہ نبی پاک کے بعد کوئی بندہ اس طرح کا آ کے یہ دعویٰ کرے کہ میرے اوپر بھی ایسے ہی کلام نازل ہوتا ہے جس طرح آج سے پہلے نبیوں پر، یعنی مرزا صاحب کہتے ہیں جس طرح قرآن، تورات، انجیل، زبور ہے نا، ایسے ہی میں اس کلام پر ایمان لایا ہوں جو میرے پر نازل ہوتا ہے. حالانکہ قرآن نے کہا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون. ہم تو اگر قرآن کو مانتے ہیں، نبی علیہ السلام کے فرمان کو مانتے ہیں نا بھائی جان، تو پھر مرزا صاحب کا انکار ہی کرنا ہوگا. بیک وقت یہ دونوں چیزیں، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ کرسچینٹی کی تو ضد ہے اسلام، وہ سارا شرکیہ عقیدہ ہے، یہ توحید پر مبنی ہے. اگر اسلام کو صرف ایک فکرے میں یا ایک لفظ میں ڈیفائن کرے تو توحید ہے، تو وہ تو سارا شرکیہ عقیدہ ہے. تو اسی طرح سے جو مرزا صاحب کی تعلیم ہے وہ بھی اسلام کی ضد ہے. بیک وقت یہ دونوں نہیں چل سکتے، بالکل ایسے ہی جیسے کرسچینٹی اور اسلام نہیں چل سکتے، ہندوازم اور اسلام نہیں چل سکتے، یا جوڈائزم اور اسلام نہیں چل سکتے، اسی طرح
مرزا साहब का जो मज़हब है, लाया हुआ जो तालीम है, वो भी और इस्लाम भी चल नहीं सकते। लेकिन जिस तरह आपने कहा, मैं इससे एग्री हूँ, हमें उनके घरों पर हमला नहीं करना, हमें उनको माँ बहन की गाली नहीं देनी है। लेकिन जो दीन ने कहा है, शरीयत ने ये कहा है, अल्लाह के नबी ने कहा है, मेरे बाद जो नबूत का दावा करेंगे वो झूठे हैं, वो कज़ाब हैं, दजाल हैं, वो गाली नहीं है, वो शरीयत का फतवा है। हाँ, माँ बहन की गालियां जो देते हैं यहाँ पर, या किसी के घर में जाके हमला करते हैं, उसके हम खिलाफ हैं। जी करें बात। जी, मैंने नहीं कहा कि आप तालीम का रद्द ना करें। तालीम का रद्द आप हमेशा करें। तालीम का रद्द आप हिंदुओं का भी करें, आपने क्रिश्चियंस का करना है, किसी का करें, पारसियों का करना है, यहूदियों का करना है, किसी का भी करें। लेकिन रिस्पेक्टेबल्स जो हैं, अकाबरीन हैं, उनको अटैक करे बगैर आप लिटरेचर से भी तो एक इंटेलिजेंट, एक इंटेलेक्चुअल गुफ्तगू के ज़रिए भी तो आप उनको किसी तरफ ला सकते हैं, सोचने में आमादा कर सकते हैं कि ये देखें, इधर जो कुरान कह रहा है, इधर हदीस कह रही है, इधर ये चीज़ कह रही है, या इधर उधर जो है वो उसे टकरा रहा है। बहुत तरीके हैं इंसान की ज़िंदगी में विदाउट, बिकॉज ऑल मोटिव, आप लोगों का जो सारा मोटिव है ना, वो कम्प्लीटली आउट ऑफ द विंडो चला जाता है जब डायरेक्टली आप किसी की भी अकाबरीन को अटैक करते हैं, तो वो मोटिव ही सारा ख़त्म हो जाता है। ये तो आप समझें ना समझें, ये एक इंसानी साइकोलॉजी का फैक्ट है। तो बंदा और दूर चला जाता है आप लोगों से, बजाय इसके कि आप लोगों के करीब आए कि यार ये कैसी कौम है कि यार किसी के, क्योंकि हमारे लिए देखें, हमारे लिए जो है वो जो हिंदुओं के देवी देवता हैं वगैरह, ठीक है ना, वो हमारे लिए कुछ ना हो, लेकिन उनके लिए वो बहुत कुछ होंगे, उनके लिए वो दिलों में बसते होंगे, ठीक है ना। तो आप उनको जाके जो है वो यही कहें कि झूठा, कज़ाब हैं, झूठे हैं, ये हैं, वो हैं, तो वो तो आपकी बात सुनने से पहले ही आवाज़ा हो जाएंगे। आप बैठें, इन्फॉर्म्ड गुफ्तगू करें, अकली दलीलें दें, लिटरेचर से दलीलें दें, दुनियावी दलीलें दें। दैट्स माय पॉइंट ऑफ व्यू। हाँ जी, काइंड डॉक्टर साहब, सबसे बढ़कर इस दुनिया में जो इखलाक वाले हैं वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। उनसे बढ़कर बा इखलाक इंसान अल्लाह की इस धरती ने, चश्मे फलक ने देखा ही नहीं है। लेकिन जो तालीम वो पेश करते थे, जो दावत वो लोगों को देते थे, जिसके बारे में कुरान ने भी कहा, यही आयत जो आप बता रहे थे, उदू इला सबील रब्बिक बिल हिकमत वल मौइज़तिल हसन। इतनी अच्छी तालीम, इतना बा इखलाक आदमी, उसके बावजूद इल्ज़ाम यह है कि आप हमारे बुतों को गालियां देते हैं। क्या नबी अलैहिस्सलाम ने कभी उनको गालियां दी? नहीं। असल में वो जो है ना बातिल अकीदा, उसका रद्द करना, वो गाली लगता है, अगले को गाली लगता है। अब अपना अपना एक मयार है, जो मुखालिफ है उसके नज़दीक ये तौहीन अमेज़ बात है। लेकिन हमें मुखालिफ की भी बात को अपने यानी जहन से जज करने की कोशिश करनी चाहिए कि वो किस फेज से गुजरा है, वो क्या सोच रहा है, ये ठीक है बात, उसके मुताबिक बात करने की कोशिश करनी चाहिए, नरमी से बात करने की कोशिश करनी चाहिए, हिकमत से बात, दानाई से बात करनी चाहिए। लेकिन ये जो पैरामीटर है ना इज्जत का, रिस्पेक्ट का, ये मुख्तलिफ हो जाता है। जब आपका अकीदा मुख्तलिफ होता है तो ये पैरामीटर भी चेंज हो जाता है। जिस बात को हम समझते हैं कि ये हक है, वो मुखालिफ समझता है ये गाली है। जिस तरह नबी अलैहिस्सलाम जिस तौहीद को बयान करते थे, वो मुखालिफ ये समझते थे कि ये हमारे बुतों को गालियां दे रहे हैं, और यही उन्होंने कहा। अबू तालिब को आकर के अपने भतीजे को समझाए हमारे माबूदान को गालियां देते हैं, हालांकि नबी पाक ने कभी गाली नहीं दी है, बल्कि कुरान ने साफ कहा है कि आप इनके बुतों को गाली ना दें, ऐसा ना हो कि ये आपके सच्चे खुदा को गाली दे दें। तो ऐसा नहीं है कि नबी पाक गाली देते थे, सिर्फ ये है कि उनका पैरामीटर चेंज होता है। जब उनका ये पैरामीटर है कि आप हमारे बुतों को बुरा नहीं करें, ऐसे ही मेरा और आपका, या मेरा और हिंदू का, या मेरा और क्रिश्चियन का एक पैरामीटर है। उसकी नज़र में ये इज्जत है कि खुदा का बेटा करार दिया जाए और उनको बड़ा शान शौकत से बयान किया जाए। मेरे नज़दीक ये शिरक है, मेरे नज़दीक ये अल्लाह की तौहीद को गाली है। ऐसे ही है ना। तो ऐसे बिल्कुल मिर्ज़ा साहब की जो तालीम है, उसके बरक्स जो नबी पाक की तालीम है, अब वो नबी पाक फरमाते हैं मेरे बाद नबूवत का दावा करेगा झूठा होगा। अब वो समझें कि भाई झूठा कहना तो गाली है, तो ये उनको भी समझना चाहिए, हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम कोशिश करके दलील से बात करें और ऐसी बात से गुरेज करें जिससे उनको तकलीफ तो पहुंचती है, लेकिन जब हक बयान करना पड़े तो फिर करना ही पड़ता है। उसको छुपाया भी नहीं जा सकता। आधा सच तो नहीं बयान कर सकते ना, बयान तो करना ही पड़ेगा, ये हिस्सा तो बताना ही पड़ेगा, बल्कि भले ये तलख है, कड़वा है, लेकिन
जो सच्ची तालीम है वो बयान करते हुए भले अगले को गाली भी लगे वो बयान करनी ही पड़ती है। ये इख्तलाफ है इसी नाम का, जो मज़हब का इख्तलाफ है उसमें शिद्दत, या जो ये आए हैं ना ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन वाले जिनका नाम मौलवी साहब नीचे लिखा हुआ है, ये यही बयान किया करते हैं कि जो मज़ाहब का जो है ना आपस में तसादुम, वो इसी तालीम की वजह से ही तो है। तो उसको हम अवॉइड तो नहीं करें, या तो फिर मज़हब की तालीम को तबलीग करना, प्रीच करना ही छोड़ दें। अगर प्रीच करना है तो ये जो जहाँ पर कंट्राडिक्ट कर रही है वो हिस्सा बयान करना ही पड़ेगा, भले ऑपरेशन हो, भले टीका लगे, भले ड्रिप लगे, वो तो करने पड़ते। जी बोलें। जी जनाब, बात यह है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में आलिम, बड़े रिस्पेक्टेबल आलिम देखे हैं, आप ही की तरफ के देखे हैं, जो बात बयान करते हैं और डिबेट भी करते हैं, लेकिन उनके आप देखेंगे कि ऑब्वियसली वो अगला बंदा जिसके साथ आप कर रहे हैं वो बैठ के सुनेगा भी, लेकिन अगर आप इन्फॉर्म डिबेट करेंगे, जो कि मुझे इधर के माशरे में मैंने कम से कम जो सीखा है वो यही सीखा है, अपने स्कूल के लेके बड़े होने तक जो है ना, वो हमारे डिबेट होते हैं क्लासरूम में होते हैं, बाहर होते हैं, और हमने ये सीखा है कि डिबेट करने का तरीका क्या है लिटरली। और उसमें आपने भी इस बात को एग्री किया कि हम डायरेक्ट जाके अगर ये बोलेंगे हिंदुओं के साथ डिबेट में, पहले अल्फाज में हम जब जाके ये बात करेंगे कि देखो तुम्हारे जो देवी देवता है वो झूठे हैं, कज़ाब हैं, फलाना है, तो वो आपसे बात करना गुजारा नहीं करेंगे, वो कहेंगे चलो मैं दूर चला जाऊँ। लेकिन आप अगर इन्फॉर्म डिबेट से, आप लिटरेचर से, अकली दलीलों से, दुनियावी दलीलों से, आप हर तरह से बात करेंगे, लेकिन आप अटैक नहीं करेंगे, तो मैं यही कहता हूँ तबलीग करने के 100 तरीके हैं। अब मैं ये दोनों तरफ की बात कर रहा हूँ, नीचे अहमदी बैठे हुए हैं उनके लिए भी कह रहा हूँ। काइंड हार्टेड प्लीज़, ये ना मेरा ख्याल काफ़ी देर हो गई है। देखो यहाँ पर कोई बंदा भी वो हाथ में पकड़ के नहीं बैठा हुआ कि आपने ये करना है ना, हम कोई इल्मी बात करने की कोशिश करते हैं। अब काफ़ी देर हो गई, हमारी ऑडियंस भी सुन रही है, तो आप जो बात करें यहाँ पर आपसे, देखिए मैं बात करता हूँ, चाहे ज़िशान भाई करते हैं, आमिर भाई आपसे कर रहे हैं, हर कोई पोलाइट ही बात कर रहा है, किसी ने आपको गाली नहीं दी, तो ये जो आपका मौक़िफ़ है ना, ये सरासर सिरे से ना एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। लोग होंगे यहाँ पे गालियाँ भी निकालते होंगे, तो प्लीज़ हम कोशिशें करते हैं इल्म के मेयार के ऊपर कोई गुफ्तगू करें, कोई पॉइंट्स के ऊपर गुफ्तगू करें, हम भी इसी चीज़ के कायल हैं जिसके आप कायल हो। बिल्कुल ठीक है। फिर मैं आपके लिए मेरे दलाइल नहीं है, आप बिल्कुल ठीक रहें। अब एक आयत जो है मुझे कंफ्यूज कर रही है, चल इल्मी गुफ्तगू के लिहाज से, चलो आप लोगों से पूछ लेता हूँ, अपने अहमदी भाइयों से बाद में पूछूंगा मैं। अब वो एक आयत है सूरह नंबर 17 की 90 से लेकर 93 आयत, ठीक है ना। वो आयत अगर आप में से पूरे कोई पढ़ दे तो उसके बाद मैं सवाल पूछूंगा, उसका मायना पढ़ें आप आयत पढ़ें। मेरे पास सामने नहीं, लेकिन मैं पढ़ी है। सूरत का नंबर क्या बताया? 17 से लेकर 90 से 93। नहीं, सूरत का नंबर क्या बताया? सूरह 17 बनी इसराइल। और आयत का नंबर 90 to 93। अच्छा, वही है अमर भाई। कौन सा? हाँ जी, हाँ करें बात आप। मैं हाल कुन्तु इल्ला बशर रसूला वाली। अच्छा, हाँ ये जो कन्फ्यूजन है वो मुझे ये भी पता है कि कन्फ्यूजन किस बात पर है। हाँ, लेकिन असल में काइंड हार्टेड साहब, पहले ना मैं आपकी थोड़ी सी पिछली बात 1 मिनट में ख़त्म कर दूंगा कि ये जो सख्ती है ना, जिसका नाम आप सख्ती कह रहे हैं, ये सख्ती तबलीग की सख्ती है, दीन की सख्ती है। मेरे सामने ये मिर्ज़ा साहब के 2-3 हवाले खुले हुए हैं। मलफूज़ात का एक हवाला खुला हुआ है जिसमें उन्होंने कहा है कि कुरान से बरगश्ता और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बरगश्ता होकर नबूवत का दावा करने वाले को तो हम वाजिबुल कत्ल और लानती कहते हैं। अब ये देखें, है ना तालीम में सख्ती 100% गलत है, चाहे वो किसी ने भी की हो दुनिया में। मैं तो सीधा बोलता हूँ। बारकैफ ये मिर्ज़ा साहब ने बात कही है, और ये भी कहा है कि लानत है मुफ्तरी पे खुदा की किताब में, इज्जत नहीं है ज़रा भी उसकी जनाब में। तौरात में भी नीज़ कलाम मजीद में लिखा गया है रंगे वईद शदीद में। कोई अगर खुदा पे करे कुछ भी इफ्तरा, होगा वो कत्ल, है यही इस जुर्म की सज़ा। ये मिर्ज़ा साहब के अशार हैं, रूहानी ख़ज़ाइन की 21वीं जिल्द है और सफ़ा नंबर भी 21 है। 21 के 31 नहीं हो गए यार, पढ़ के 21 है।
इसी तरह से मैं तो खड़ा हूँ असूलों पे, इसलिए मैं बोलता हूँ कि अगर ये बात है तो गलत है, खत्म। ठीक है, अगर आपको मिर्ज़ा साहब की ये बात है तो बहरहाल ये तालीम की जो है ना सख्ती, ये मौजूद है, इसका आप इनकार नहीं कर। बाकी ये जो आयत के बारे में आपने कहा, मैं उसको थोड़ा बयान कर देता हूँ। इस आयत के बारे में धोखा ये दिया जाता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुलाकर ये कहा गया कि आप आसमान